बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उसामा तार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, एक ऐसा जलसा जिसको ख़राब करने के लिए हुकूमत ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। एक ऐसा जलसा जो तारीख ने कभी नहीं देखा होगा। एक ऐसा जलसा जिसको रोकने के लिए सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल किया गया। किसकी तरफ से? निगरान हुकूमत की जानिब से। निगरान हुकूमत तो इसे कह नहीं सकते, ये जानिबदार हुकूमत है। क्योंकि ऐसा लगता है, सबको ऐसा लग रहा है, अवाम को ऐसा लग रहा है कि ये हुकूमत बाइज्ड है, एक जानिबदार है। और किसकी जानिबदार है ये आपको पता है, ये पीडीएम वालों का साथ दे रही है। तो इस जलसे को नाकाम करने के लिए पूरी कोशिश की गई हुकूमत की तरफ से कि ये जलसा नाकाम हो। लेकिन आपको जो विजुअल्स नजर आए, आपको सोशल मीडिया पे जो आपने देखा कि इस जलसे में कितना हजूम जमा था और लोग फैमिलीज के साथ आए हुए थे। अब जो आप ये विजुअल्स देख रहे थे, ये रुकावटों के बाद थे। रुकावटों के बावजूद इतने लोग आए हुए थे। और अगर ये रुकावटें ना होती तो फिर आप सोचें कि कितने लोग थे। लोग बहुत थे वहां पे, आपको विजुअल नजर आए होंगे। ठीक है, इस दौरान जो पीडीएम के कुछ कारकुन हैं और वो रहनुमा हैं, वो ट्वीट्स कर रहे थे कि जलसा नाकाम हो गया, फ्लॉप हो गया। शायद जानिबदार हुकूमत की तरफ से इनको इंस्ट्रक्शन दी गई होंगी कि हम जलसे को नाकाम बना देंगे। लेकिन ये खुद नाकाम हो गए जलसे को नाकाम बनाने के लिए। तो आपने देखा कि लाखों की तादाद में, तारीख में ऐसा जलसा नहीं हुआ। एक हुआ था खान साहब का जलसा लाहौर में, 2011 में जलसा हुआ था, वो भी बहुत बड़ा जलसा था। और मीनारे पाकिस्तान का जो ग्राउंड है वो लोगों से फुल करना एक कोई आसान बात नहीं है। और ना कि मीनारे पाकिस्तान का ग्राउंड फुल था, बल्कि वहां जो मेट्रो तक लोग जमा थे। और लाहौर का ऐसा कोई कोना नहीं था जो कि लोगों से भरा हुआ ना हो। खैर, हुकूमत ने एड़ी चोटी का जोर लगाया। एक और मैं आपको खास बात बताऊंगा कि जो सहाफ़ी इमरान खान साहब के खिलाफ बोलते हैं टीवी पे आके, उन्होंने भी तारीफ की। उन्होंने कहा कि एक बहुत बड़ा जलसा कहा इमरान खान साहब ने। कुछ सहाफ़ी हैं, उन्होंने ट्वीट की हैं, वो ट्वीट्स मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा। ये मुझे अजमल जामी की बात बड़ी अच्छी लगी कि आप एक सियासी कारकुन के अंदर जो है वो जज्बा है अपने लीडर के लिए, वो जज्बा है, आप उसको ख़त्म नहीं कर सकते। इन्होंने कहा है कि रुकावटें और बंदिशें अवामी पजीराई का हल नहीं हुआ करती। सियासी वर्कर अगर किसी रहनुमा का दीवाना हो चुका हो तो ये इसके जुनून को मजीद गरमाती हैं। गुजरे एक बरस में पीटीआई का घर बैठा सपोर्टर भी मुकम्मल एक्टिव हो चुका है। लाहौर जलसे के शुरका इस हकीकत का मुंह बोलता सबूत हैं। मतलब इतनी तादाद थी, जहां आप देखें सारी सर नजर आ रहे हैं। जब वो फैसल जावेद साहब ने कहा था कि अपनी टॉर्च लाइट ऑन करो, तो आपने देखा होगा कि किस कदर लोग थे जब ड्रोन शूटिंग हो रही थी। तो आपको मेरी स्क्रीन पर ये आपको नजर भी आ रहे होंगे विजुअल्स। तो आप ये देख सकते हैं, बहुत लोग थे, फैमिलीज के साथ लोग आ रहे थे। पुलिस की रुकावटों का मैं सुन रहा था तो एक और ट्वीट मेरी आंखों से गुजरी। ये रुबाब हयात हैं जी कोई, वो ट्वीट करती है कि अभी मेरी एक दोस्त जो अभी लाहौर जलसे में पहुंची बता रही थी कि वो रास्ते में थी, पुलिस वाले ने रोक लिया और बोला वापस जाओ। जब वो वापस जाने लगी तो पुलिस वाले ने कहा वापस क्यों जा रही हो, मेरा काम सिर्फ ये बोलना है, बेटा आप अनसुनी कर कर चली जाओ। मतलब आप मेरी बात पे कान ना धरो और चली जाओ। जलसे में मेरी पूरी फैमिली भी वही है, अल्लाह बेहतर करेगा। सदीक जान साहब ने ट्वीट की, कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था कि जुल्म, जबर और यजीदियत के बावजूद ऐसे मनाजर नजर आएंगे जो इस वक्त मीनारे पाकिस्तान पर नजर आ रहे हैं। एक मैं वो हिना परवेज भट्ट साहिबा की ट्वीट्स पढ़ रहा था, वो तो बिल्कुल बौखलाई हुई थी, पागल हुई थी। तो मैं आपको उनकी ट्वीट्स पढ़ के सुनाता हूँ कि हिना परवेज भट्ट साहिबा क्या कहती हैं इस जलसे के बारे में। उसका उलट है, पता नहीं इनको क्या, मतलब कहाँ से इनको खबरें मिलती हैं और क्या देख रहे होते हैं ये। क्या ये सोशल मीडिया पे ये लोग नहीं होते, मुझे नहीं पता। तो हिना परवेज भट्ट साहिबा कहती हैं कि जलसा फ्लोप होते ही पीटीआई वालों ने 10 साल पुराने जलसे की तस्वीरें शेयर करना शुरू कर दी। सब जान गए कि लाहौरियों ने आज न्याजी को मुस्तरद कर दिया। यार, ये लाहौरी अगर मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आप नीचे कमेंट्स करके ये हिना परवेज भट्ट साहिबा को इसका जवाब दें, थोड़ी वीडियोस इनको दिखा दें। अच्छा, मुझे लगता है कि ये एआई का कमाल है। जहां तक मेरा ख्याल है कि एआई का इसमें ये रोल है कि शायद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये करती हो कि इनको जो है ना जलसे के विजुअल्स ना दिखाती हो। क्यों ना दिखाती हो? क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमारे मोबाइल को भी पता है कि अगर मैं इनको जलसे के असल तस्वीरें दिखाऊंगी, शायद हिना साहिबा को दिल का दौरा ना पड़ जाए। इसलिए हम इनका मोबाइल जो है तो इनका ख्याल रखता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। जैसे आप अगर कुछ सर्च करते हैं, कुछ हिस्ट्री में सर्च करते हैं, तो आपको वही चीज दिखाई जाती है। इसी तरह एआई भी पटवारियों का ख्याल रखती है। एआई पटवारियों का कैसे ख्याल रखती है? वो इनको वही चीज दिखाती है जो ये पसंद करते हैं।
کہ ان کو دل کا دورہ نہ پڑ جائے. تو یہ بہت اچھی بات ہے. اے آئی کو خراج تحسین پیش کروں گا میں. جو جرنلسٹ عمران خان صاحب کے خلاف تھے انہوں نے بھی ٹویٹس کی اور میں آپ کو یہاں پہ ٹویٹ پڑھ کے سناؤں گا. کامران شاہد صاحب کا ٹویٹ ہے کہ ڈسپائٹ گورنمنٹ آل ایفرٹس اینڈ obstacles PTI has managed the massive crowd at مینار پاکستان. Lahore seems to be slipped out of PMLN's hand. لاہور ہی چھا گئے بھائی. واقعی لاہور تو نکل گیا. لاہور ان کے ہاتھ سے نکل گیا. اور سب سے بری بات یہ ہے کہ یار تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ایک جلسے میں اتنی رکاوٹیں پیدا کی جائیں. آپ کنٹینرز رکھ رہے ہیں, آپ وہ ٹرالیاں لگا رہے ہیں, آپ یہ کر رہے ہیں. یہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا ایک سیاسی پارٹی کو اتنا حق نہیں ہے کہ وہ اپنا جلسہ ٹھیک سے کنڈکٹ کر سکے؟ بالکل ہے. یہ آئین کہتا ہے کہ ایک سیاسی پارٹی کو یہ حق ہے جلسہ کرنا. لیکن جو نگران حکومت ہے, کیا اس کو بالکل خیال نہیں ہے کہ عوام کیا چاہتی ہے؟ کیا عوام کے جذبوں کا ان کو بالکل خیال نہیں ہے کہ عوام کیا سوچتی ہے؟ کہ اتنی لاکھوں کی تعداد میں عوام ہے, ان کو ان کی پرواہ نہیں ہے. تو یہ سب ہتھ کنڈے اپنا کے یہ اگر سوچتے ہیں کہ کسی کو ڈرا لیں گے اور وہ گھر بیٹھ جائے گا, تو ایسا بالکل نہیں ہے. لوگوں میں جذبہ اور بڑھے گا. ابھی ٹی وی پہ خبریں چل رہی ہیں, سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں کہ آپ نے پی ٹی آئی کے 3000 کارکنان کو گرفتار کر لیا ہے. تو وہ سب سن کے کیا پی ٹی آئی کے بندے کیوں بیٹھ گئے ہیں؟ گھر کیوں نہیں بیٹھ جاتے؟ وہ ڈر کے گھر کیوں نہیں بیٹھتے کہ 3000 بندے گرفتار ہو گئے ہیں؟ اس ڈر سے وہ اپنے گھر کیوں نہیں بیٹھے؟ وہ کیوں آئے ہیں جلسے پر؟ نہیں, یہ آپ کبھی بھی نہیں ختم کر سکتے. یہ اوچھے ہتھ کنڈے گرفتاریاں مقدمات بنا کے آپ یہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایموشنل اٹیچمنٹ جب ہوتی ہے نا آپ کے سیاسی لیڈر سے, آپ کو تو آپ کو کبھی بھی کوئی نہیں روک سکتا. یہ ایک اندرونی ایک جذبہ ہوتا ہے کہ ہم نے جانا ہے, رکاوٹوں جتنی رکاوٹیں آئیں ہم نے پہنچنا ہے خان صاحب کے جلسے میں. تو یہ سب کر کے حکومت قوم کی نظروں میں خود کو گرا رہی ہے حکومت. تو عمران خان صاحب نے کچھ جو ضلع شاہ کے بارے میں بات کی, جو کہ کارکن ہے وہ شہید ہو گیا. وہ ایک اور چیز کہی کہ میں اسٹیبلشمنٹ سے پوچھتا ہوں کہ میرے اوپر تو ریڈ لائن لگا دی تھی. یہ باجوہ نے جو انٹرویو دیا ہے اس کے بارے میں خان صاحب نے کہا کہ باجوہ نے کہا ہے کہ عمران خان جو ہے نا ہمارے لیے خطرناک تھا. عمران خان ہمارے لیے جو ہے نا صحیح نہیں ثابت ہو رہا تھا, وہ ملک کے لیے خطرناک تھا. تو باجوہ صاحب سے عمران خان نے سوال کیا کیا اگر میں تو خطرناک تھا, انہوں نے کہا کہ باجوہ میں تو خطرناک تھا, لیکن جو ابھی تم نے جن کو بٹھا دیا ہے وہ اچھے ہیں, جنہوں نے 15% سے 10% سے مہنگائی کو 45% تک پہنچا دیا ہے, کیا باجوہ صاحب وہ اچھے ہیں؟ خان صاحب نے کہا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ مجھے بتا دے کہ ہمارے پاس ملک کو کرائسس سے نکالنے کا یہ پلان ہے تو میں آرام سے بیٹھ جاؤں گا. میں اپنے ملک کے لیے ہی سیاست کر رہا ہوں, ورنہ مجھے کوئی کیا دے سکتا ہے؟ ظاہری بات ہے. اور یہ خان صاحب نے جو اینڈ پہ جو نکات پیش کیے کہ ملک کو کیسے سیاسی بحران سے نکالا جا سکتا ہے اور یہ معاشی حالات بہتر ہو سکتے ہیں. خان صاحب کی تقریر کو اگر میں سمرائز کروں اینڈ پہ, تو یہ ایک ایسا بندہ ہے جو کہ اقتدار میں آنا چاہتا ہے, اقتدار میں آ کے ملک کو سنوارنا چاہتا ہے, اور اس کے پاس روڈ میپ ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب پی ڈی ایم آئی تھی ان کے پاس کیا روڈ میپ تھا. انہوں نے کہا کہ ہم مہنگائی کو ختم کریں گے. کیا کیا انہوں نے کہا کہ ہم پیٹرول کی قیمت کو کم کریں گے. کیا کیا انہوں نے؟ بیڑا غرق کر دیا. انہوں نے کہا کہ ہم فلاں چیز کریں گے, ہم یہ مہنگائی ہے فلاں ہے, 15% پہ مہنگائی ہے. تو اب جو ہے نا شہباز شریف صاحب, مہنگائی تو 45% پہ پہنچ گئی ہے. کیا کیا آپ نے؟ آپ نے جو بڑے بڑے دعوے کیے تھے, آپ نے ایسے بینرز دکھائے تھے کہ مہنگائی مکاؤ مارچ کیے تھے, تو یہ کیا کیا آپ نے؟ آپ نے تو بیڑا غرق کر دیا. تو یہ تھا جی جلسہ خان صاحب کا. ایک کثیر تعداد وہاں پہ جمع تھی اور ایک سکسیسفل جلسہ کنڈکٹ ہوا حکومت کے اوچھے ہتھ کنڈوں کے باعث. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اسامہ طاہر کو ملتے ہیں اپنے اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.